रसूलन रसूलों को मुबश्शिरीना खुशखबरी देने वाला व मुनज़िरीना और डराने वाला बनाकर भेजा गया, लिअल्ला ताकि ना यकूना हो लिन्नासी लोगों के लिए अलल्लाहि अल्लाह पर हुज्जतन कोई हुज्जत बाद रसूली रसूलों के आने के बाद, वकाना और है अल्लाह अल्लाह ताला अज़ीज़ व गालिब हकीमन हिकमत वाला, लाकिनिल्लाह लेकिन अल्लाह यशहदु गवाही देता है बिमा इस किताब की जो अनज़ला उसने नाजिल की, इलैका आपकी तरफ, अनज़लहु उसने नाजिल किया है इसे, बिइल्मिही अपने इल्म से, वल मलाइकतु और फरिश्ते भी, यशहदूना वो सब गवाही देते हैं, वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह ताला, शहीदन बतौर गवाह। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो कफ़रू सब ने कुफ़र किया, वसद्दू और सब ने दूसरों को रोका, अन सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते से, क़द यकीनन ज़ल्लू वो सब गुमराह हुए, ज़लालम बईदा गुमराही में दूर की। मीनिंग्स को देखते हैं। सबसे पहले रसूलन अंबिया और रसूल मुअज़्ज़म प्लूरल वर्ड है रसूल का, रसूल। मुबश्शिरीना बशीर व नज़ीर अशर मुबशरा और बशारत के लिए बोलते हैं हम। लिन्नासी अवामुन्नास और आम्मतुन्नास के लिए बोला जाता है। हुज्जतुन हील हुज्जत अतमाम हुज्जत, बादा बादस नबूत बादस ग़िज़ा, हकीमा हिकमत व दानाई हकीमुल उम्मत, यशहदु और शहीदा शाहिद शहीद और शहादत और शुहदा, अनज़ला नाजिल शान नज़ूल मंजिल, बिइल्मिही इल्म आलिम मालूम और तालीम, अल मलाइकतु सैयदुल मलाइका मसजूद मलाइका, सबीली फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह कोई सबील निकालेगा। इस वे में हम इस्तेमाल करते हैं इस लफ्ज़ को। जल्लू और जलालन जलालत व गुमराही, बईदन बादल क़यास। अरबिक के वर्ड्स हैं मुनज़िरीना डराने वाला, अज़ीज़न गालिब, सद्दू रोका। अब देखिए आयत नंबर 165 में ये इरशाद है कि हमने भेजा रसूलों को, यानी अल्लाह ताला ने रसूलों को भेजने का मकसद बयान कर दिया इस आयत में कि हमने रसूलों को भेजा खुशखबरी देने वाला, लोगों को खुशखबरियाँ सुनाने वाले। किस बात पे? कि वो अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, अल्लाह ताला और उसके अंबिया की पैरवी करेंगे तो फॉरएवर खुशियाँ, दायमी खुशियाँ, हमेशा की खुशियाँ, जन्नतों की सूरत में, बाग़ात की सूरत में, अल्लाह के इनामात की सूरत में, दीन दुनिया की सादतों की सूरत में, कि वो खुशखबरियाँ सुनाते थे। डराने वाले बनाकर भेजा। डराना किस बात से? कि अल्लाह के नाराज़गी का सबब बनने वाले अहकामात को मानने में और उन रास्तों पर चलने में जिन रास्तों से अल्लाह ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। तो फिर दोज़ख के मुस्तहिकीन कि अल्लाह के बंदे डरें इन बातों से और उन रास्तों की तरफ ना चलें और सीधे रास्तों का इंतखाब करें जो सीधे अल्लाह ताला की तरफ जाते हैं, जन्नतों की तरफ ले जाते हैं, नेमतों की तरफ ले जाते हैं। और किस लिए भेजा? ताकि न हो लोगों के लिए अल्लाह ताला पर कोई हुज्जत, यानी लोग कोई मोरद इल्ज़ाम अल्लाह ताला को न ठहरा दें कि हम कैसे हिदायत पाते, हम कैसे सीधे रास्ते पर आते, हमें तो किसी ने पैगाम ही नहीं दिया आपका, हमारे पास तो पैगाम ही नहीं पहुंचा, न कोई इंसान आया पैगाम देने के लिए, न कोई नबी आया, न कोई रसूल आया, न कोई किताब आई। अल्लाह ताला ने, जैसे हम लफ्ज़ उर्दू में बोलते हैं, यहाँ पे हुज्जत तमाम कर दी कि अल्लाह ताला ने अंबिया भेजे, रसूल भेजे, मलाइका ने उन पर वही नाजिल की, अल्लाह का पैगाम उन नबियों पर आया, किताबें आईं, लेकिन जिन्होंने सही रास्ते का इंतखाब नहीं करना था, नहीं किया, वो नहीं आए उस रास्ते पर। और है अल्लाह गालिब हिकमत वाला, बेशक बेशक अल्लाह से ज़्यादा गालिब और अल्लाह से ज़्यादा हिकमत वाला और कोई नहीं हो सकता। लेकिन अल्लाह गवाही देता है इस किताब की, किताब से मुराद कुरान पाक, जो उसने नाजिल की आपकी तरफ, यानी जो अल्लाह ताला जल्ल शानुहु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नाजिल की, कि इसने नाजिल किया इसे अपने इल्म से, यानी अल्लाह ताला ने अपने इल्म से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। ये किसी बशर का कलाम नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है, ये किसी इंसान के बस की बात ही नहीं है।
اور اس بات کی گواہی انسان بھی دیتے ہیں، انبیاء بھی دیتے ہیں، رسول بھی دیتے ہیں، فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں۔ اور جہاں فرشتوں کی گواہی آ جائے تو شک و شبے کی کوئی گنجائش رہ ہی نہیں جاتی۔ ویسے جہاں اللہ تعالیٰ کی بات ہو تو شک و شبہ تو ہیچ ہے اس کے سامنے، اور کافی اللہ تعالیٰ بغور گواہ بے شک۔ یعنی جہاں اللہ کی کفایت ہو گئی، اللہ کی گواہی ہو گئی، تو پیچھے کوئی چیز رہ نہیں گئی۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یعنی انکار کیا ان ساری باتوں کا، انبیاء کا، رسولوں کا، کتابوں کا، ملائکہ کا، ہر چیز کا، مرنے کے بعد جی اٹھنے کا، اور دوسروں کو بھی روکا، خود بھی کفر کیا، دوسروں کو بھی روکا، کس سے؟ اللہ کے راستے سے۔ یقیناً وہ گمراہ ہوئے دور کی گمراہی میں، یعنی وہ بہت دور کی گہری گمراہی میں چلے گئے، ایسی گمراہی میں کے گڑھے میں چلے گئے، دھنس گئے، جہاں سے وہ نکلنا بھی چاہیں تو وہ نہیں نکل سکتے۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو کافروا، انہوں نے کفر کیا، وظلموا، اور ان سب نے ظلم کیا، لم یکن اللہ، نہیں ہے اللہ، لیغفر لہم، کہ وہ بخشے ان کو، ولا لیہدیہم، اور نہ یہ کہ وہ ہدایت دے انہیں، طریقاً، سیدھے راستے کی طرف، الا مگر، طریقہ جہنم، جہنم کے راستے کی، خالدین، وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا، اس میں، ابداً، ہمیشہ ہمیشہ، وکانا، اور ہے، ذالک، یہ، علی اللہ، اللہ پر، یسیراً، بہت آسان۔ میننگس کو دیکھ لیتے ہیں پہلے۔ آج کا سبق ہمارا لمبا ہو رہا ہے، اس لیے میننگس میں اب وہی بولوں گی جو آج کے سبق کے نئے ہیں، ریپیٹڈ میننگس میں نہیں بولوں گی۔ کفر تکفر، کفر کافر اور کفار کے لیے بولتے ہیں، ظلموا، ظلم اور ظالم اور مظلوم کے لیے، لیغفر، مغفرت، مرحوم و مغفور اور دعائے مغفرت، لیہدیہم، ہدایت، ہدی کائنات، طریقاً، طریقہ، سلیقہ، طریقہ نماز بطریق احسن، خالدین، خالد، خلد بنی، ابداً، ابد الآباد، یعنی ہمیشہ، یسیراً، میسر کے لیے بولتے ہیں، مطلب ہے آسان۔ یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اب کفر میں پیچھے بیان کر چکی ہوں کہ کس چیز کا کفر کیا، کس چیز کا انکار کیا، تو وہ کفر کرنے والے، انکار کرنے والے کیا ہیں؟ انہوں نے ظلم کیا نہیں ہے، یعنی بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ظلم کیا، نہیں ہے ان کو کہ اللہ بخشے انہیں، اور نہ یہ دیکھے ان کو ہدایت دے، کہ ایسے لوگوں کو نہ اللہ تعالیٰ بخشیں گے، نہ وہ انہیں ہدایت دیں گے، جنہوں نے ہر چیز سے انکار کیا اور ظلم کیا، اور سیدھے راستے کی طرف اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نہیں دیں گے، مگر جہنم کے راستے کی، یعنی جہنم کے راستے کی طرف ان کی رہنمائی ہوگی، وہ جہنم کی طرف جائیں گے، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ اس طرح کی آیات سن کر ہم مومنوں کے دل پگھل جانے چاہیے، رونگٹے کھڑے ہو جانے چاہیے کہ یہ ان آیات کا، ان کو سمجھنے کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے دور مسافت پر رکھے جو اللہ کا انکار کرتے ہیں اور باقی سب کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بندوں میں شامل کرے جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہوئے ہیں، جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے انعامات بھیجے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ کے نبیوں نے خوشخبریاں سنائی ہیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت والوں میں داخل کر دے، ہمیں جنتوں والوں میں داخل کر دے، ہمیں صالحین میں داخل کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔